अस्सलाम वालेकुम, मैं वसीम मलिक हूँ। आज तारीख है 19 फरवरी 2025। आज की इस वीडियो में कुछ अहम तरीन डेवलपमेंट्स पर बात करते हैं। मामला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान, आईन पाकिस्तान, जमहूरियत, अदलिया की आज़ादी और बुनियादी इंसानी हकूक़ से जुड़ा है। जी हाँ, बात कर रहा हूँ सिविलियंस का फ़ौजी अदालतों में ट्रायल। उस हवाले से इंट्रा कोर्ट अपील पर सुप्रीम कोर्ट का वो आइनी बेंच जो कि 26वीं आइनी तरमीम के तनाजुर में बनाया गया है, समाअत कर रहा है। समाअत में आज के रोज़ खासी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हुई हैं। एतजाज़ एहसन के वकील लतीफ़ खोसा और साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान के वकील उज़ैर भंडारी की जानिब से आज के रोज़ दलाइल दिए गए हैं, और आज के दलाइल इंतहाई अहम इसलिए हैं कि आर्मी एक्ट की वो रेलेवेंट सेक्शंस जिनके तहत ही सिविलियंस को फौजी अदालतों में ट्रायल किया जाता है, उन्हें गैर आइनी और मुल्क टूटने का सबब करार दिया गया है। और उसके साथ साथ फौजी अदालतों के क़याम को जोड़ा गया है दहशतगर्दी के साथ, कि क्या फौजी अदालतें जो माजी में कायम रहीं और बिलखसूस 21वीं आइनी तरमीम के तहत 4 साल कायम रहीं, उसके बाद मुल्क में दहशतगर्दी ख़त्म हो गई है। ये एक आइनी बेंच के मेंबर की जानिब से अहम तरीन सवाल उठाया गया है। और उसके बाद अगर बात करें तो 26वीं आइनी तरमीम का तज़किरा भी हुआ है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से आज के रोज़ जो दलाइल दिए गए हैं वो खासे अहम हैं। आज की समाअत का अहवाल मैं आपके सामने रख देता हूँ। गुज़श्ता 2 दिनों की समाअत का जो अहवाल है वो गुज़श्ता 2 वीडियोज़ की सूरत में मैंने आपके सामने रखा है। समाअत में आज के रोज़ जब लतीफ़ खोसा एतजाज़ एहसन के जो वकील हैं उनकी जानिब से जो दलाइल दिए गए थे, उसमें उन्होंने सबसे पहले तो कहा कि मिलिट्री कोर्ट्स की तश्कील को तारीखी तनाजुर में देखना चाहिए। कुरान पाक और दीन इस्लाम में भी अदलिया की आज़ादी का जिक्र मौजूद है। जब उन्होंने ये बात कही तो जस्टिस जमाल मंदोखेल ने कहा कि अदलिया की आज़ादी खुलफाए राशिदीन के दौर में भी थी। हज़रत उमर अदलिया और हुकूमत के सरबराह थे, वहाँ दोनों अलहदा नहीं थे। जस्टिस जमाल मंदोखेल तो जैसे जमाल मंदोखेल बुनियादी तौर पर ये इस्टाब्लिश करना चाहते थे कि अगर एग्जेक्टिव का गालबन कंट्रोल हो भी तो भी अदलिया आज़ाद है। तो जहाँ पर उन्होंने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को अदलिया और हुकूमत का सरबराह कहा, वहीं गालबन वो भूल गए कि वो तो उस वक्त सिपा सलार भी थे, फ़ौज के सरबराह भी थे। और उसके बाद फिर लतीफ़ खोसा साहब ने जवाब दिया कि खलीफा वक्त के खिलाफ यहूदी का फैसला आता था, वो भी वक्त था। हज़रत अली का ख़त हो जो उन्होंने खलीफा को लिखा वो भी था। फिर उन्होंने कहा कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली को यमन का खलीफा बनाकर भेजा। ये जस्टिस हसन अज़हर रिजवी की जानिब से रिमार्क्स दिए गए। तो ये इस तनाजुर में थे कि लतीफ़ खोसा साहब जो हैं वो कह रहे थे कि जो आर्मी एक्ट की वो सेक्शंस 21D1 और 21D2 जिनके तहत सिविलियंस को ट्रायल किया जाता है, जो कि जस्टिस इजाजुल हसन की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट का 5 रुकनी बेंच 23 अक्टूबर 2023 को कलअदम करार दे चुका है, जिसके खिलाफ ये इंट्रा कोर्ट अपीलें हैं, उस पर लतीफ़ खोसा का कहना था कि ये गैर इस्लामी जो शिकें हैं। फिर उन्होंने कहा कि सेक्शन 2D1 का कानून 1967 में लाया गया। सेक्शन 2D की वजह से ही पाकिस्तान टूट गया, मुल्क का दूसरा हिस्सा अलग होकर बांग्लादेश बन गया। हमीदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट में लिखा है कि वहां इदारे के खिलाफ नफरत पैदा हुई, यानी कि अफवाज पाकिस्तान का यहाँ पर जिक्र हो रहा है। फिर जस्टिस जमाल मंदोखेल ने कहा कि क्या आइन में कानून साजी करने पर कोई ममानियत है, जिस पर लतीफ़ खोसा साहब कहते हैं कि मिलिट्री कोर्ट्स के लिए तो पार्लियामेंट को 21वीं आइनी तरमीम करना पड़ी थी। सिविलियंस का मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल नहीं हो सकता। मिलिट्री ट्रायल में जजेस और जो ट्रायल होता है वो आज़ाद नहीं होता। इसके बाद फिर लतीफ़ खोसा साहब ने यह कहा कि इसी के लिए ही हमने जुडिशल कमीशन जो है 9 मई पर वो बनाने की बात की थी, जिस पर जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने कहा कि खोसा साहब आप फिर दूसरी तरफ चले गए हैं। जिस पर अक्सर हम बाज़ औक़ात ये देखते हैं नाज़रीन कि जब भी कोई मुश्किल वक्त आन पड़ता है आइनी बेंच के ऊपर, तो वो सामने वकील को जो आइनी बेंच के सरबराह हैं वो कहते हैं कि जी आप दूसरी तरफ निकल गए हैं, आप हमें इन सवालों के ऊपर हमारी रहनुमाई कीजिए। जिसके बाद लतीफ़ खोसा साहब ने कहा कि मैं आज किसी जमात की नुमाइंदगी नहीं कर रहा, सारी उम्र कानून की हुक्मरानी की बात की है। सेक्शन 2D1 जो है इस्लामी तालीमात के मनाफी है। मिलिट्री ट्रायल खुफिया रखा जाता है, जिस पर जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने दोबारा जवाब दिया कि ख्वाजा हारिस ने बताया था कि शफाफ ट्रायल को पूरा किया जाता है, जिसका पूरा एक तरीकाकार है। प्रोसीजर अगर फॉलो नहीं होता तो वो अलग इशू है। लतीफ़ खोसा ने जवाब दिया कि शफाफ तरीकाकार लिख देने से क्या फ़र्क पड़ता है, जिस पर जस्टिस जमाल मंदोखेल ने कहा कि खोसा साहब तारीख पर जाएं तो आपकी बड़ी लंबी प्रोफाइल है। आप वफाकी वजीर, सेनेटर, रुकन असम्बली, गवर्नर और अटॉर्नी जनरल रह चुके हैं। आपने इन ओहदे पर रहते हुए 2D सेक्शन जो है उसको ख़त्म करने के लिए क्या कदम उठाया था। हमारी तरफ से बेशक आज पार्लियामेंट इस सेक्शन को ख़त्म कर दे, जिस पर जस्टिस मुसर्रत इलाही ने कहा कि पार्लियामेंट में आप कुछ और बात और यहाँ कुछ और बात करते हैं। जस्टिस मुसर्रत इलाही ने दोबारा कहा कि फौजी अदालतें
تو جو ہے وہ بعد میں بنی تھی. سقوط ڈھاکہ کی وجوہات کچھ اور تھی اور کچھ اور تھیں جیسے مسرت ہلالی کہہ رہی ہیں. جس کے بعد لطیف کھوسہ صاحب 26ویں آئینی ترمیم کا ذکر جو ہے وہ کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ آپ کے سامنے 26ویں ترمیم کیسے پاس ہوئی, آپ اس پر فیصلہ دیں اور اس پر عمل درآمد کروائیں. سویلینز کا ٹرائل ختم کرنے پر عوام آپ کے شیدائی ہو جائیں گے. 26ویں ترمیم کیسے پاس ہوئی؟ زبردستی ووٹ ڈلوائے گئے تھے. 26ویں ترمیم پر کسی رکن اسمبلی نے استعفیٰ دیا. جیسے مسرت ہلالی نے پھر یہ سوال پوچھا جس پر لطیف کھوسہ کی جانب سے جواب دیا گیا کہ اختر مینگل نے رکن اسمبلی سے استعفیٰ دیا. جس پر جو دوبارہ سقوط ڈھاکہ یعنی ملک دو لخت اور اس حوالے سے بات چیت جب ہوئی تو جسٹس مسرت ہلالی نے آبزرویشنز دی کہ سقوط ڈھاکہ کی وجہ ملٹری ٹرائل نہیں تھے. ملٹری ٹرائل تو بہت آخر میں ہوئے ہوں گے, وجوہات اور بھی تھی. یعنی وہ کہیں نہ کہیں جسٹس مسرت ہلالی بھی اس بات کو تسلیم کر رہی ہیں کہ باقی وجوہات بھی تھیں مگر ملٹری ٹرائلز اگر تھے تو باقی وجوہات بھی تھیں, ملٹری ٹرائلز تو سب سے آخر میں آئے تھے. لطیف کھوسہ صاحب نے کہا کہ ہم مضبوط فوج چاہتے ہیں کسی کے ساتھ جس کے ساتھ عوام کھڑی ہو. ہم چاہتے ہیں کہ فوج ٹرائلز کے معاملے سے باہر نکلے. آرٹیکل 175 کے خلاف تمام قانون سازی کالعدم ہوئی, جس پر جسٹس محمد علی مدن نے سوال کیا کہ اس کی 21ویں ترمیم میں فوجی عدالتوں کو کالعدم کیوں نہیں قرار دیا گیا تھا. لطیف کھوسہ نے جواب دیا کہ 21ویں ترمیم کو جنگی صورتحال اور 2 سال کی مدت کی وجہ سے کالعدم قرار نہیں دیا گیا تھا. جسٹس جمال مندوخیل نے پھر یہ سب سے اہم ترین سوال اٹھایا کہ کیا 4 سال فوجی عدالتیں قائم رہنے کی وجہ سے آج دہشت گردی ختم ہو گئی ہے. لطیف کھوسہ صاحب نے کہا کہ آج اخبار میں خبریں دیکھ کر شرم آئی کہ لوگوں کو چن چن کر گولیاں ماری جا رہی ہیں. بڑے ہی افسوسناک واقعات اس وقت ہو رہے ہیں پاکستان میں. بدقسمتی یہ ہے کہ جب وہ ادارے جن کا کام ہی دہشت گردی کو ختم کرنا ہو, لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہوں یا پھر بارڈر کو سیکیور کرنا ہو, وہ سیاست میں جس قدر گھس چکی ہیں. ہمارے بلوچستان کی جو صورتحال ہے, ہمارے خیبر پختونخوا کی جو صورتحال ہے, اب صرف گزشتہ روز ہی آپ دیکھ لیجئے کہ بلوچستان میں پنجابی جو آئیڈینٹی رکھتے تھے ان کی آئیڈینٹی دیکھ کر 7 لوگوں کو گولیاں مار دی گئی ہیں, اکثر گلے کاٹ کر ذبح بھی کر دیا جاتا ہے. اور اس طرح کی بڑی خوفناک اور اندوناک جو تفصیلات ہیں وہ آئے روز آتی رہتی ہیں. تو لطیف کھوسہ جو ہے اس طرف حوالہ دے رہے تھے. پھر انہوں نے کہا کہ سندھی, پنجابی, بلوچی اور پٹھان کی تفریق سے نکلنا ہوگا. بدقسمتی سے 18ویں ترمیم سے بھی صوبائیت کو ہوا ملی. فوج آئینی دائرے میں رہتے ہوئے دہشت گردی کا جڑ سے خاتمہ کرے. عدالت فوج کو ٹرائل سے نکال کر ان کا احترام کرائے. پھر انہوں نے کہا کہ دنیا میں جہاں بھی سازش ہوئی پہلے فوج کو عوام سے دور کیا گیا. سب ادارے آئین کے دائرے میں رہیں تو مسئلہ حل ہو جائے گا. اتنی بڑی فوج ہے پھر بھی دہشت گردی کیوں ختم نہیں ہو رہی, یہ سوال اٹھایا لطیف کھوسہ صاحب نے. تو جس پر جسٹس مسرت ہلالی نے کہا کہ آپ MNA ہیں, یہ باتیں پارلیمنٹ میں کریں. جسٹس جمال مندوخیل نے کہا کہ یہ مسائل پارلیمنٹ کے حل کرنے والے ہیں. لطیف کھوسہ نے کہا کہ اسمبلی میں بولنے لگتا ہوں تو مائک بند کر دیا جاتا ہے. جسٹس مسرت ہلالی نے کہا کہ آپ 26ویں ترمیم منظور کرتے ہیں پھر ہمیں کہتے ہیں کہ ہم کالعدم قرار دیں. وہ غالباً پاکستان تحریک انصاف کو اگر یہ تانا دے رہی تھی تو پاکستان تحریک انصاف نے تو سب سے زیادہ 26ویں آئینی ترمیم کی مخالفت کی ہے. پاکستان تحریک انصاف نے 26ویں آئینی ترمیم رکوانے کے لیے 2 مرتبہ اسلام آباد میں مارچ کیا, 4 اکتوبر کو, جس میں اس وقت تو چلیں ریاست نے ایک رحم کھایا, گولیاں نہیں چلائیں مگر جس طرح لوگ گرفتار ہوئے, مزاحمت کرتے رہے. اسلام آباد میں بدترین ڈی چو کے مقام پر شیلنگ ہوئی, لیکن جسٹس مسرت ہلالی کو یہ بات معلوم نہیں ہوگی. اور پھر 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف احتجاج کے لیے 26 نومبر کو پاکستان تحریک انصاف آئی تھی, جب نہتے لوگوں پر, پرامن اور محب وطن لوگوں پر, احتجاج کا آئینی حق استعمال کرنے والے لوگوں پر ریاست نے گولیاں چلا دی تھی, ان کے سر کھول دیے تھے اور آج تک اس کی تحقیقات نہیں ہوئی. اور پاکستان کے کسی ادارے کو, کسی آئینی بینچ کو, کسی معزز جج صاحب کو یہ بات گوارا تک نہیں تھی, یہ گزارت تک نہیں تھی. آئینی بینچ کے سامنے جب یہ سوال اٹھا تھا کہ 26 نومبر کو گولیاں لگی ہیں تو آپ لوگوں نے کہا تھا, آپ کے آئینی بینچ نے, جسٹس مسرت ہلالی اس آئینی بینچ میں شامل تھی اور کہا گیا تھا کہ یہاں پر سیاسی باتیں مت کریں. جس پر جسٹس مسرت ہلالی کے جواب میں لطیف کھوسہ نے کہا کہ اسمبلی میں تو سارجنٹ اینڈ آرمز کے ذریعے اٹھوا کر باہر پھینک دیا جاتا ہے. تو یہ تمام تر بات ہوئی اور اس کے بعد لطیف کھوسہ صاحب جو ہیں انہوں نے ICJ کی عدالت کا رپورٹ کا حوالہ دیا کہ کیا عالمی, جسٹس مندوخیل نے کہا کہ کیا عالمی عدالت انصاف کے ممبران کے ملک میں بھی دہشت گردی کے واقعات ہوتے ہیں. لطیف کھوسہ صاحب نے کہا کہ وہاں پر بھی واقعات ہوتے ہیں. جسٹس رضوی نے پھر سوال اٹھایا کہ کیا وہاں ملٹری املاک کو نشانہ بنایا جاتا ہے, جس پر جسٹس جو لطیف کھوسہ ہیں انہوں نے پشاور ہائی کورٹ کے ایک فیصلے کی جو کہ فوجی عدالتوں سے متعلق ہے اس سے متعلق بات کرنے کی کوشش کی, تو جسٹس مندوخیل نے انہیں یہ روک دیا کہ یہ معاملہ ہائی کورٹ میں ابھی زیر التوا ہے. تو اس کے بعد لطیف کھوسہ صاحب جو ہیں ان کے جب دلائل ختم ہوئے تو اس کے بعد لطیف کھوسہ صاحب کے بھی دلائل جاری تھے. تو جسٹس حسن نظر رضوی نے مکالمہ کیا کہ 2019 میں آپ کی حکومت تھی, آج والی پریشانیاں بھی نہیں تھیں. لطیف کھوسہ صاحب نے کہا کہ 5000 ملزمان میں سے 103 کا انتخاب کیسے ہوا ہے.
لطیف खोसा ने मजीद कहा कि मैंने अदालत में तहरीरी मौजूदात जमा करवाई हैं, हमने तो 9 मई को जुडिशल कमीशन बनाने का मुतालबा किया था, आईजी को पूछना चाहिए था कि उसने एहतजाज करने वालों को रोका नहीं, जुडिशल कमीशन बनाने की इतनी हिचकिचाहट क्यों है। जिस पर जस्टिस मुसर्रत हिलाली ने कहा कि क्या आप डेड बॉडीज चाहते थे, यानी अगर पुलिस रोकती और लोग जाते तो फिर उनको गोलियां लगती। जिस पर लतीफ खोसा ने कहा कि कोर कमांडर हाउस मेरे हल्के में आता है, कोर कमांडर हाउस के पास चिड़िया पर नहीं मार सकती। जिस पर उनके दलाल जब मुकम्मल हुए तो वकील उज़ैर भंडारी जो कि साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान के वकील हैं, उन्होंने कहा कि मैं ओरिजिनल यानी कि जस्टिस मुनीब अख्तर के फैसले की मुकम्मल सपोर्ट करता हूँ। फौज एग्जेक्टिव का हिस्सा है, अदालती इख्तियार इसके पास नहीं है। फौज आर्टिकल 245 के अख्तियार से बाहर नहीं निकल सकती, यानी आर्टिकल 245 का अख्तियार वो होता है जब वफाकी हुकूमत फौज को बुलाती है और अमन अमान की सूरत हाल होती है। तो उज़ैर भंडारी साहब कह रहे थे कि वो अदलिया की जो पावर्स हम इस्तेमाल नहीं कर सकती, फौजी अदालतें नहीं कायम कर सकती। जिसके बाद उज़ैर भंडारी साहब ने कहा कि सलमान राजा के जस्टिस मुनीब अख्तर के फैसले के एक हिस्से पर एतराज़ के अलावा उनके तमाम दलाइल, यानी सलमान राजा के तमाम दलाइल से इत्तफाक करता हूँ। जो मज़ीद समाअत है वो अब कल तक के लिए मुलतवी हो चुकी है, और ये अहम तरीन डेवलपमेंट जो है वो आज की समाअत में हुई हैं। और कल साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान के वकील उज़ैर भंडारी जो है वो दलाइल जारी रखेंगे। जो भी मज़ीद तफसीलात होंगी वसीम मलिक अपने इसी प्लेटफॉर्म के सामने आपके सामने रखेगा। तब तक के लिए मुझे दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह ने के बाद।